Assalamu alaikum. Today we will discuss instruction cycle. An instruction cycle, sometimes called a fetch, decode and execute, is the basic operational process of a computer. It is process by which a computer retrieve a program instruction from a memory. Fetch in the first step, which is a fetch, after fetching of that इंस्ट्रक्शन तो स्पेसिफ़िक मेमोरी को जाके वहाँ से स्पेसिफ़िक मेमोरी एड्रेस पे जाके वो इंस्ट्रक्शन फेच होती है. ठीक है. डिटरमाइंस विच एक्शन इन द इंस्ट्रक्शन डिक्टेट एंड कैरीज आउट दोज इन एक्शंस. ठीक है कि उस स्पेसिफ़िक मेमोरी लोकेशन पे जाके उस प्रोग्राम को फेच किया जाता है कि जिस पे जो ऑपरेशन परफॉर्म होना है, किस टाइप का ऑपरेशन परफॉर्म होना है. दिस साइकिल इज़ रिपीटेड कॉन्टीन्यूसली बाय कंप्यूटर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट फ्रॉम बूट अप टू व्हेन द कंप्यूटर इज़ शट डाउन. जब हम सिस्टम बूट अप मीन स्टार्ट अप लेते हैं, उसको ऑन करते हैं और शट डाउन होने तक ये सारे ऑपरेशंस परफॉर्म हो रहे होते हैं. तो ये सारा ऑपरेशन जब से सिस्टम ऑन होता है और जब तक वो स्टॉप होता है, ये सारे इंस्ट्रक्शन परफॉर्म हो रहे होते हैं. मतलब फेचिंग, डिकोडिंग एंड एग्जीक्यूटिंग ऑफ द प्रोग्राम जो कि सीपीयू परफॉर्म करता है. बाय फेचिंग वी मीन द मेमोरी एड्रेस वेयर द प्रोग्राम इज़ सेव्ड. उसको फेच करना, वहाँ पे जाके उसको रिट्रीव करना कि कहाँ पे कौन सा ऑपरेशन इसने परफॉर्म करना है और किस मेमोरी एड्रेस पे ये लोकेट कर रहा है. डिकोड, फिर वो स्पेसिफ़िक वही जो ऑपरेशन हो रहा होता है तो वो डिकोड हो जाता है. ठीक है. जो हम जिस तरह का हम कोई भी एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, चाहे हम कोई चीज़ क्लिक कर रहे हैं या कोई चीज़ प्ले कर रहे हैं या कोई वीडियो फाइल प्ले कर रहे हैं, जो भी है, तो वो डिकोडिंग और इनकोडिंग मतलब जो हम ह्यूमन रीडेबल फॉर्म्स से वापस इनकोड होके सिस्टम रीडेबल फॉर्म में जाता है और फिर सिस्टम रीडेबल फॉर्म से वापस डिकोड होके यूज़र जो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में कन्वर्ट होता है. In simpler CPU, this instruction cycle is executed sequentially, each instruction being processed before the next one is started. मतलब ये sequentially होता है. एक इंस्ट्रक्शन आ रही है, मल्टीपल इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट हो रही है एक सीक्वेंस में, और CPU उसके लिए स्पेसिफिक टाइम एलोकेट करता है, जिस तरह डिफरेंट शेड्यूलिंग एल्गोज हैं ऑपरेटिंग सिस्टम में पड़ा होगा. इन मोस्ट मॉडर्न CPUs, the instruction cycle instead executing currently and often parallels through an instruction pipeline. मीन वन बाय वन, मतलब सारे जो है कुछ सीक्वेंशियल एग्जीक्यूट हो रहे होते, कुछ पैरेलली होते. पैरेलली मीन कि मल्टीपल ऑपरेशन एट टाइम परफॉर्म हो रहे होते हैं. द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन starts being processed before the previous instruction has finished, which is possible because the cycle is broken up into separate steps. Each computer CPU can have different cycles based on different instruction set, but will be similar to the following cycle. Fetch the instruction. The next instruction is fetched from the memory address that is currently stored in the program counter. जहाँ पे जिस मेमोरी पे वो जो भी प्रोग्राम से जिसको ऑपरेट होना है, परफॉर्म होना है, एंड स्टोर द इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, और फिर वहाँ and store the instruction register. At the end, the fetch operation, the PC program counter points to the next instruction that will be read at the next cycle. मतलब जो भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है तो वो प्रोग्राम काउंटर उसको करंटली उसको सेव करता है, फिर वो आगे से वो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में सेव होता है. फिर जब एक एक प्रोग्राम वन बाय वन एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही होती है तो फिर अगली नेक्स्ट उसके बाद आ रही होती है. एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो गई है, फिर उसके बाद फेच होके डिकोड होना, फेचिंग के बाद वो डिकोड हो रहा होता है, फिर वो रीड हो रहा होता है, मल्टीपल ये सारे ऑपरेशंस परफॉर्म हो रहे होते हैं. तो ये इंस्ट्रक्शन सारे वन बाय वन परफॉर्म हो रहे होते हैं. डिकोड द इंस्ट्रक्शन ड्यूरिंग दिस साइकिल
encoded instruction present in the instruction register is interpreted by decoder. وہی ڈیکوڈ ہوتا ہے اور واپس جو ہماری ریڈیبل ہیومن ریڈیبل فارم میں کنورٹ ہو کے ہم اس کو مطلب جو بھی ہے چاہے وہ کوئی ویڈیو ہے تو ہمیں تو اس کی ایک اسپیسیفک وہ وائس آ رہی ہوتی ہے، مگر وہ سسٹم میں کسی اپنے جو ہے سسٹم ریڈیبل فارمیٹ میں سیو ہوتا ہے، یا کوئی ڈاکومنٹ ہے، سپوز صرف ورڈ ڈاکومنٹ ہے، کوئی بھی ڈاکومنٹ ہے تو وہ تو ہم جس کو ریڈ کریں ملٹیپل ہم یہ ہمارے پاس کریکٹرز اور یہ چیزیں ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، مگر سسٹم میں اس کے اپنے لحاظ سے اپنے کوڈز آسکی کوڈز ہوتے ہیں ہر ایک کی کے لیے، ٹھیک ہے. جس طرح کوئی ورڈ ڈاکومنٹ ہے تو اس میں ملٹیپل چیزیں ہوں گی، مطلب کوئی ٹیکسٹ ہے، کوئی ڈیجٹس ہے، جو بھی ہے اس میں جتنا کچھ سیو ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ہمارے ریڈیبلٹی کے لیے ہیومن ریڈیبل فارم میں ہوتا ہے، تو سسٹم اس کو اپنے مطلب اسی کے ریڈیبل فارم میں کنورٹ ہو کے اس کے اپنا کرسپونڈنگ آسکی کوڈ جنریٹ ہوتا ہے، تو وہ سسٹم اس کو سمجھ سکتا ہے، وہ ہمارے لیے انڈرسٹینڈیبل نہیں ہوتا. سو دس از دا ڈیکوڈنگ انکوڈنگ پروسیس. جس فارمیٹ میں اس کو ہیومن انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے اس فارمیٹ میں سسٹم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، پھر جس میں سسٹم انڈرسٹینڈ کرتا ہے ہم اس کو ہیومن اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. تو یہ کیونکہ سسٹم میں سارا ڈیٹا جو ہے ان دا فارم آف بائنری سگنلز کے فارم میں سیو ہوتا ہے. ریڈ دا افیکٹو ایڈریس ان دا میموری انسٹرکشن ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ. ایگزیکیوشن فیز ول بی دا نیکسٹ کلاک پلس. If the instruction has an indirect address, the effective address is read from the main memory and the required data is fetched from the memory to be processed and then placed into the data registers. پروگرام کاؤنٹر وہاں پہ جتنے بھی مطلب پریویس جتنے انسٹرکشنز سیو ہوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے جو میموری ریلیٹیو ایڈریس سے ہم وہ پچھلے جتنے بھی انسٹرکشنز آپریٹ ہوئی، جتنی بھی آپریشنز پرفارم ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں سے اس کا جو افیکٹو ایڈریس وہی کہ جہاں سے پروگرام سٹارٹ ہوا ہے کرنٹ لوکیشن تک، تو وہ پورے ایڈریس سے اس کو ہم مائنس کر کے ہم نے جس طرح پریویسلی ہم نے ایڈریسنگ موڈ میں پڑھا ہے، تو اس لحاظ سے وہ ساری انسٹرکشنز ایگزیکیوٹ ہوتے ہیں ون بائی ون. ایک انسٹرکشن کمپلیٹ ہوتی ہے، پھر اس کے بعد اگلی کمپلیٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ سارا کچھ پروگرام کاؤنٹر میں سیو ہوتا ہے. اف دا انسٹرکشن ہیز بین ان ڈائریکٹ ایڈریس افیکٹو ایڈریس از ریڈ فرام دا مین میموری اینڈ ڈیٹا اینڈ آر ریکوائرڈ ڈیٹا از فیچڈ فرام دا مین میموری ٹو بی پروسیسڈ اینڈ دین پلیسڈ انٹو دا ڈیٹا رجسٹر. اگر ڈائریکٹ میموری ایڈریسنگ ہے تو میموری سے ڈائریکٹ ہم اس کو فیچ کرتے ہیں. انڈائریکٹ میموری ایڈریسنگ ہے تو وہ بائی دا یوز آف پوائنٹر یہ سارا کچھ ہوگا، ٹھیک ہے نا. انسٹرکشن ڈائریکٹ نتھنگ از ڈن ایٹ دا کلاک پلس. دس از این آئی انسٹرکشن اور رجسٹر انسٹرکشن. دا آپریشن از پرفارم ایگزیکیوٹڈ ایٹ دا کلاک پلس. تو یہ سارے اگر ہمارے پاس آیا وہ ڈائریکٹ ایڈریسنگ ہے یا انڈائریکٹ ایڈریسنگ ہے یا ہمارے پاس افیکٹو ایڈریس ہے، تو اس لحاظ سے جس طرح ہم نے ڈسکس کیا اس لحاظ سے اس پہ وہ سارے آپریشنس پرفارم ہوں گے.